अस्सलाम वालेकुम चारिफाई न्यूज़ हमारे अमान आज़ाग मर्ची 26 दिसंबर 2024 पशंबे रोचे दुरुस्तांचा पेसर सरहाल पाकिस्तान अफगान सूबा पख्तीका फ़ज़ाई उर्शा आसे कमांडर आवार हफ्ता दो यक नाशरकार मरगे दपार वत कुछ जैकेट जोड़ करने के फैक्ट्री आवार 4 आसे बुंजल तबाह ज़रबारी वज़ीरिस्तान दमक सरारोगा सिक्योरिटी फोर्सेज इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन सेंसदा ख्वारिज मरगे दपार मजन वज़ीर सिक्योरिटी फोर्सेज खराज तहसीन आज़रबाईजान मुसाफिर बाली गुराब काज़किस्तान बाली पट्टे नज़दीका कब तक तबाह वेला सीओ नो मरदम बेरानो बिस्तो अशटप्पी सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और मजन वज़ीर शहबाज शरीफ दिल पदर्दी दर्शान शाम सूबा तरतूसा फोर्सेज और माजूल सदर बशार उल असद पल्ला मरजानी जंगो चोपे न्यामा अब्दा मरदुम बेरान और बाजे ने टप्पी शाम शार अबसा कर्फ्यू नाफिज नु सरजमे हालान दिलगोश कने पाकिस्तान अफगान सूबा पख्तीका फ़िज़ाई और शाह से कमांडर आवार अब्ता तो यक नाशरकार बेरानो वत कुछ जैकेट जोड़ कनो के फैक्ट्री आवार 4 आसे बुंजल तबाह कनगू तक अफगानिस्तान अमगरंची सिमसरी दमक नाशरकारानी कार्रवाई गेश बुआनंद ज़रबारी वज़ीरिस्तान दमक फितनतुल ख्वारिजा वती टारगेट को तक ए नाशरकारा अफगानिस्तान आसराती रसगा तक पाकिस्तान बाज़ें बरा अफगान सरकार इसी सरा कार्रवाई लोड को तक भले अफगान नो के सरकार जिम्मेवारा इशियारा डालचार को तक हो सहूलत कारी रिद बर्जादाश तक 20 दिसंबर नियामी शपा ज़रबारी वज़ीरिस्तान दमक मकीना पाक फौज चेक पोस्ट सरा और शबूत तक जियता शांसदा वरना शहीद बुत तक हमेशा पा शाह यक रुचे सारी ज़िला खैबर दमक राजगाल अफगानिस्तान चा चेर टपे तक फितनतुल ख्वारिजा दजमांजनी कोशिश को तक इशियारा पाक फौजा बेसोब जोड़ को तक भले इशिया पस्सई कार्रवाई पाक फौजे यक वरनाए शहीद बुत तक पाकिस्तान आसे जागीर पा अफगानिस्तान मोहम्मद सादिक डल्ले अमराइया काबुला शुतक अफगानी तईकारानी वजीर सिराजुद्दीन अक्कानी देमा सरजमे रास्ती को तक भले अफगानों के सरकार एच को तक न को वहाँ पाकिस्तान सबूता मनगा साड़ी नबूता को नए के अफगानिस्तान निश्तगी फितनतुल खवारिजा कंट्रोल कनगा साड़ी था इसी आसरा पाकिस्तान सरजमे गप उतराने को कनगे कोशिश को तक भले आखिर पाकिस्तान अफगानिस्तान सूबा पख्तीका फ़िज़ाई उर्श को तक चरिशिया TTP मीडिया विंगे आसे जिम्मेदार आवार हफ्ता दो यक नाशरकार मरगे दफार तक एक कार्रवाई फितनतुल ख्वारिज वत कुछ जैकेट जोड़ कनो के फैक्ट्री मीडिया सेल आवार 4 इदारा तबाह तक पाक फौजे कार्रवाई वती लोड बुत के टारगेट अदा तक भले अफगान ओ हिंदुस्तानी रसांग दरा फोटुआनी जरिया चुक्कानी बेरानी दावा को तक हालांकि ए फुटेज 2020 से अफगानिस्तान अतके जमीन चंडा चा बेराम बुत के मर्दमानी बुत तक ज़रबारी वज़ीरिस्तान दमक सरा रोगा सिक्योरिटी फोर्सेज इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन सेंसदा ख्वारिज मरगे दपार को तक ISPR रिदा ऑपरेशन सिक्योरिटी फोर्सेज ख्वारिजानी बुंजल निशानक जोड़ को तक ऑपरेशन 24-25 दिसंबर नियामी शपा कनक बुत तक जनक बुत के ख्वारिजानी ता सिक्योरिटी फोर्सेज अलावा नाशरकारानी कार्रवाइयाँ बाज़े मासूम शारियानी कुछ तो कोशा वार बुतगा मजन वज़ीर शहबाज शरीफा ज़रबारी वज़ीरिस्तान सेंसदा ख्वारिजानी बेरानी इसरा सिक्योरिटी फोर्सेज खराज पे तहसीन पेश को तक आइया कुछ तक के इंसानियत दुश्मनानी जज्म बेसुब बन तो हमें बड़ा आका वारबा कौम सिक्योरिटी फोर्सेज दिलेरे वरनानी सरा पारबंदी मुल्का चा फितनतुल ख्वारिज और नाशरकारी अलासिया दा नाशरकारानी इलाफा जंग बरजाबीद बुंजाई तईकारानी वजीर मोहसिन नकविया ज़रबारी वज़ीरिस्ताना सोबंदी ऑपरेशन असरा सिक्योरिटी फोर्सेज साड़ा तक हो गुश तक के ऑपरेशन सेंसदा ख्वारिजानी जनग असरा सिक्योरिटी फोर्सेज खराज तहसीन पेश करनी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिनाए 108वीं बूतें रोचे दरगता कायद-ए-आज़म एकेडमी कौमी वर्सा और सकाफत डिवीजन हुकूमत पाकिस्तान नेमगाचा कराचिया सेमिनार बरजमदारक बुतक ये बाबता ब्याह चारे ए रिपोर्टा पाकिस्तान बुनिश्त एर कनो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिनाए जिंदो इज़्मत तो आइए कारपदानी सरा मरोचा अमुक नेमगा सेमिनारो मरागश बरजमदारक मा मल्लीरा इमाम रब्बानी रिसर्च इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट नेमगाचा बरजमदारक बुतक केशिए तहा जिता जिताए जानकारो सरपदे मर्दुमा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिनाए जिंदो ओ इज़्मतानी सरा किसना होती अयालो देख लेका दर्शान को तक ओ मरागश नाम कायद-ए-आज़म ओ आज का पाकिस्तान नाम देगू तक ब्याहता माशुमारा बरे ए सेमिनार ता मचारे मर्दुमानी आयालो लेका चिया ओ पदा मा आयनुआ गप्तरान हम कने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 108वीं बूतिन रोचे दरगता कायद-ए-आज़म एकेडमी और कौमी वर्सा डिवीजन हुकूमत पाकिस्तान नेमगाचा कराची सेमिनार बरजमदार तक
قائد اعظم اکیڈمی چیر دستی انجمن اساتذہ پاکستان کراچی ڈویژن شریداریہ چا قائد اعظم و آج کا پاکستان بن گپے سرا سیمینار امام ربانی انٹرنیشنل ریسرچ انسٹیٹیوٹ آڈیٹوریم ملیرہ برجمدار بتگ دیوان پاک واجہ منور علی میسر ڈائریکٹر جنرل محکمہ ثقافت حکومت سندھ و آسے مہمان پروفیسر حکیم نصر علی عسکری شاہی طبیب ریاست جوناگڑھ تھا سیمینار تران کرانا پروفیسر حکیم نصر علی عسکری گشتک کے مرچی کے ورنہ قائد اعظم اصولانی صلاح عمر بکنا گڑا ملک دیم روی نیمگا شدکا اور ہم سب سے پہلے ہمیں نوجوانوں کو یہ بتانا ہے کہ اس بنیادی طور پر آپ کو پاکستان فتح کرنا ہے. آزادی آدھی ملی ہے، مکمل آزادی کے لیے آپ کو جدوجہد کرنا ہے، امن اور عمل کی مشترک سطح پیدا کرنی ہے. یہ درگتہ ڈائریکٹر جنرل محکمہ ثقافت منور علی میسرہ گشتک کے قائد اعظم میں اتحاد و رواداری کلو دیگ مرچیم اجدری بتگ امنچو کے آئیے زندہ بتگ. اس وقت جس چیز کی شدید ضرورت وجہ ہے کہ قائد اعظم کا پیغام وہ پیغام جو اس ملک کو بنانے کے لیے انہوں نے جتنی جدوجہد کی اور جو انہوں نے اپنے آئیڈیاز دیے اس ملک کے لیے اس کو پھیلانے کی اب جتنی ضرورت ہے کبھی ذہن نہیں تھی. اس لیے کہ جو ہے نا اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم قائد اعظم کے اس جو پوائنٹ آف ویو تھا اس کو اجاگر کریں کہ جی پاکستان بنا کس لیے تھا اور پاکستان کو جو ہے نا انشاءاللہ تا قیامت قائم رہے گا پاکستان، تو اس کو آگے بڑھنے کے لیے کیا کیا کرنے کی ضرورت ہے. قائد اعظم اکیڈمی انچارج زاہد حسین ابڑوا سیمینارہ تران کنانا گشتہ کے مارا قائد اعظم وجن سرا کار کن کے واسطہ وانگو زان کے سرا دلگوشی دیگ لوٹی. جو قائد اعظم محمد علی جناح وین پاکستان کے متعلق جو انہوں نے دیا تھا، وہ جب انہوں نے یہ وین دیا وہ اس وقت بھی وہی تھا اور ابھی بھی وہی چل رہا ہے. As we reflect on the Qaid's legacy, let us remember his unwavering commitment to justice, equality, and the well-being of all citizens. The Qaid's message of unity and tolerance is just as relevant today جس طرح اس وقت بھی یہی میسج تھا اور ابھی بھی اس وقت بھی یہی ہے. He envisioned a Pakistan where every citizen, regardless of their religion, caste, or creed, would be treated with dignity and respect. سیمینارہ کو تران کنانا عیدگران گشتک کے قائد اعظمہ یک انچے پاکستان ایال داتا کہ اودا شاعری آئیے سیادی کجام ہم مذہب ذات اچھا بیبیت شرف و احترامہ کو پیش کہت. یہ حوالہ قائد اعظم 11 اگست 1940 ہفتے گوشتان کے ایک جوانی گوشتان کا گڑ سرا گلے سروک سائیں ظفر احمد نقشبندیہ دعا کتگو شکر منت گپتگ. گلے چاروں کا مروش کی مراکش شما دست کے جتائیں مہمانہ قائد اعظم محمد علی جناح زندو آئیے عظمتانی سرا وتی عیال و لیکا درشان کو تا اور ادا ورنہانی واسطہ یک خاصے کلوئی ہم دیکھ بیتا کیا چپیم وتی قومی ایروزانی زندو عظمتانہ کستنا یاد کرنے کے واسطہ آئینی گشتنانی سرا عمل بکنا دیم ترے مراکش کو دل نوکے بنگپی سر شما عظمتہ ساڑی بھائی دما وعدہ منا بدیت رضا اللہ مہر. آذربائیجان مسافر بالی گراب قازقستان بالی پٹے نزدیکا کب تک و تباہ بودتگ ویلا 39 مردم بیران و 28 ٹپی بودتگ گرابا کارمندہ ہوار 67 مردم سوار بودتگ. گرابا سوار بودتگی مسافرانی سیادی چا آذربائیجان قازقستان کرگستان و روسائے مسافر بالی گراب باکوا چا گروزنی چیچنیا روگا بودتگ بنداتی پٹو پول ردا مرگیا بالی گرابا گون ڈوکوار تک چریشا پد اشتاپی لینڈنگ نیاما ویل پیشت کگ اشیے بزگیشے پٹو پول بر جائیں. صدر آصف علی زرداری و مزن وزیر شہباز شریفہ بالی گراب ویل سرا پدرزی درشان کنانا گشتک کے پاکستان گرانے ساتا آذربائیجان امرائیں دومی نمگا ویلے آماچی آذربائیجان مسافر بالی گراب بابت آئی زانک بودتگ کے مبینہ میزائل ارشے نشانک جڑ بودتگ گمان ظاہر کنک بوگن کے روسی یا چیچن فورسا آذربائیجان گراب ردی اگو نشانک جوڑ کتگ منجون ردا میزائل برزا ترکگے سببا یہ ٹکر بالی گراب پشتا لگ گے تگا پائلٹا بالی گراب گروزنیا دوبارہ لینڈ کرنے کی کوشش کتگ سیمی برائے لینڈنگ کوشش نیاما بالی گراب ویلے آماچ بودتگ. شام صوبہ ترتو سے فورسز و معزول صدر بشار الاسد پلہ مرزانی جنگ و چوپے نیاما ابدا مردم بیرانو بازے نے ٹپی بودتگ.
شامی مبصرانی رضا جنگو چوب بشار الاسد ملٹری جسٹس ڈپارٹمنٹ ڈائریکٹر محمد حسن کانجوئے دزگیری نامہ بودتگ کشیتا ابدا مردم بیرانو دا ٹپی بودتگ شام تحقیقارانی وزیرہ گشتگ کے محمد حسن کانجوئے دزگیری واسطہ رو کے ٹیما ساریہ چا چیر ٹپتگے مردمہ اوشکتگ کاروائی نیامہ سلسلہ بندے مردم ہم جنگ بودتگ درمول کی آرساں کی ادارہ ردا محمد حسن کانجو بننا میں صدنایا جیلا ظلم و زورا کی یعنی ذمہ وار زانگ بودتگ صوبہ ترتو سب معزول صدر بشار الاسد محکمہ بنجل گشک بھی دومی نمگا آلرساں کی ایجنسی رائٹر ردا شام شاہ رامسا اقامہ اقلیت جتا جتا فرقانی زارشانی سببہ کرفیو نافذ کو تک وعدے کے زارشانی کنوکانی لوٹانی تفصیل زانگ نبوتگ و نئے کے نگیگی سبب گمان جنگ بودتگ اشتن کی حال پگیشی آلا نیواسا بچارے عارف آئی ڈیجیٹل نیوزا نمنا رحمان آزگا کو نیوز ٹی وی ہمراہ یہ رضا بدت اللہ میار